देखती आँखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को SN TV की तरफ से खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मैं सैर करवाऊंगा पाकिस्तान से एक दिन बाद आज़ादी हासिल करने वाले मुल्क भारत की, और ऐसे राज़ों से पर्दा उठाऊंगा जिन्हें बहुत कम लोग जानते होंगे। इसीलिए मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इंडिया, जिसका सरकारी और मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ इंडिया है, इंडिया का नाम इंडस रिवर के नाम पर रखा गया है। हिंदू अक्सरियत रखने की वजह से इसे उर्दू ज़ुबान में भारत या हिंदुस्तान के नाम से जाना जाता है। रकबे की बात करें तो इंडिया का कुल रकबा 32,87,263 मरबा किलोमीटर है, और रकबे के एतबार से इंडिया दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है। और आबादी की बात करें तो इंडिया की कुल आबादी 1 अरब 40 करोड़ के करीब है, और आबादी के एतबार से इंडिया दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है। जुग्राफी एतबार से अगर इंडिया पर नज़र डाली जाए तो इसके मशरिक़ में बांग्लादेश और म्यांमार, मगरिब में पाकिस्तान, शुमाल में चीन, भूटान और नेपाल वाक़या है, जबकि जनूब में बहरा अरब का समुंदर वाक़या है। दारुल हुकूमत की बात करें तो न्यू दिल्ली इंडिया का दारुल हुकूमत है, जो एक बहुत कदीम शहर है। इसका अंदाज़ा आप इसमें तामीर शुदा अमारात से लगा सकते हैं। इन अमारात में लाल किला, जामिया मस्जिद और कुतुब मीनार सर फहरिस्त हैं। नई दिल्ली का कुल रकबा 42.7 मरबा किलोमीटर है, और इसकी कुल आबादी 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक 2,80,00,000 है। इसके बावजूद दोस्तों, मुंबई इंडिया का आबादी के एतबार से सबसे बड़ा शहर है। कुछ साल पहले मुंबई को बॉम्बे के नाम से भी जाना जाता था। दोस्तों, इंडियन आर्मी की बात करें तो 14,45,000 इस मुल्क की आर्मी है, जो दुनिया की तादाद के हवाले से दूसरी बड़ी आर्मी कहलाती है। इसी वजह से दिफाई बजट के हवाले से इंडिया दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, जो अपनी आर्मी पर सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करता है। मज़हब की बात करें तो 2011 की एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया में 78% हिंदू, 15% मुसलमान, 2% क्रिश्चन, 2% सिख और बाकी दीगर मज़ाहिब के लोग रहते हैं। दोस्तों, हिंदू अक्सरियत रखने वाले इस मुल्क में तकरीबन 3 लाख से ज़ायद मसाजिद मौजूद हैं, जो किसी भी इस्लामी मुल्क से ज़्यादा हैं। दोस्तों, अगर इस मुल्क की तारीख़ की बात करें तो 1857 की जंग के बाद मुग़ल बादशाहों का सब कुछ ख़त्म हो चुका था। इनकी हुकूमतें और ज़मीन जायदादें सब बरतानिया ने अपने कब्ज़े में ले लीं। अंग्रेज़ बरसगीर में तजारत की गर्ज से आए, मगर अपनी जहानत और चालाकियों की वजह से यहाँ काबिज़ हो गए। फिर बरसगीर को संभालने के लिए बरतानवी हुक्मरानों ने यहाँ अपनी बनाई हुई चीज़ों को सस्ता और आम लोगों की चीज़ों को ज़बरदस्ती महंगा कर दिया, ताकि मकामी सनत को नुकसान पहुँचे, और इसी तरह हिंदुस्तान से सारा पैसा बरतानिया जाता गया। हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी का ज़्यादा ज़ोर नस्ली इम्तियाज़ी और बरतानिया की अवाम दुश्मन पॉलिसी के ख़िलाफ़ था, और इन पॉलिसी के ख़िलाफ़ मोहनदास करमचंद गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल और दीगर लोगों ने मिलकर हिस्सा लिया, और 15 अगस्त 1947 को बरतानिया से आज़ादी हासिल की। इंडिया का परचम 3 रंगों से मिलकर बना है, जिसे तिरंगा भी कहा जाता है। इस मुल्क की सरकारी ज़ुबान की बात करें तो सरकारी ज़ुबान हिंदी है, मगर अंग्रेज़ी ज़ुबान इंडिया के हर अदारे में बोली जाती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं अमेरिका के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा अंग्रेज़ी ज़ुबान जिस मुल्क में बोली जाती है वो इंडिया है। इसके अलावा पूरे मुल्क में 1,000 से ज़ायद ज़ुबानें बोली जाती हैं, लेकिन 16 ज़ुबानों को कौमी ज़ुबानों का दर्जा हासिल है, जिनमें उर्दू भी शामिल है। दोस्तों, ताल्लुकात की बात करें तो भारत के अपने तमाम हमसाया ममालिक से अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, मगर पाकिस्तान से कशीदा मामलात शुरू से हैं, और इन दोनों मुल्कों के दरमियान 3 बार जंगें भी हो चुकी हैं। इन जंगों की सबसे बड़ी वजह मसला कश्मीर है, जिसका मुआहदा आज तक इन दोनों मुल्कों के दरमियान
نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے انڈیا پاکستان کے درمیان قائم لائن آف کنٹرول، جسے LOC بھی کہتے ہیں، ہر وقت خطرناک صورت میں رہتی ہے، اور LOC کو دنیا کی خطرناک بارڈر میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ بھارت کی کل 28 ریاستیں ہیں اور ہر ریاست کا الگ سے وزیر اعلیٰ ہوتا ہے۔ قومی جانور کی بات کریں تو بنگال ٹائیگر انڈیا کا قومی جانور کہلاتا ہے۔ قومی کھیل بھارت کا ہاکی ہے، لیکن کرکٹ کھیل کو سب سے زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ ملک 2 بار ورلڈ چیمپئن بھی رہ چکا ہے، پہلی بار 1983 اور دوسری بار 2011 میں ورلڈ کپ اپنے نام کیا۔ اسی وجہ سے دنیا کا سب سے اونچا کرکٹ اسٹیڈیم بھی انڈیا میں موجود ہے، جو ہماچل کی پہاڑی پر بنایا گیا ہے، جس کا نام دھرم شالہ کرکٹ اسٹیڈیم ہے۔ قومی پھل انڈیا کا آم ہے، جبکہ قومی پھول انڈیا کا لوٹس یا کمل کا پھول کہلاتا ہے، اور اگر قومی پرندے کی بات کریں تو اس کا نام مور ہے۔ وقت کے لحاظ سے اگر بات کی جائے تو انڈیا وقت کے لحاظ سے 30 منٹ پاکستان سے آگے ہے، جبکہ انڈیا کا ڈائلنگ کوڈ +93 ہے۔ دوستو، خوبصورت مقامات کی بات کریں تو انڈیا میں سونے سے بنا ہوا ایک مندر بھی موجود ہے، جسے گولڈن ٹیمپل یا ہرمندر صاحب بھی کہا جاتا ہے، جو پنجاب کے شہر امرتسر میں واقع ہے۔ یہ گردوارہ سکھ مذہب کا انڈیا میں سب سے مقدس مقام سمجھا جاتا ہے، جہاں 1 لاکھ سے زائد لوگوں کو مفت کھانا کھلایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تاج محل کو بین الاقوامی حیثیت حاصل ہے، جو خوبصورتی میں ایک عجوبہ سمجھا جاتا ہے، جسے دیکھنے دنیا کے ہر کونے سے لوگ آتے ہیں۔ یہ تاج محل سیاحت کے حوالے سے سب سے مصروف جگہ ہے، جو آگرہ میں واقع ہے۔ ان مقامات کی وجہ سے غیر ملکی اس ملک کا رخ کرتے ہیں، اور 2016 کی ایک رپورٹ کے مطابق انڈیا غیر ملکی ترسیل کرنے والا پہلا بڑا ملک ہے۔ معیشت کی بات کریں تو 2017 کی ایک رپورٹ کے مطابق انڈیا معیشت کے اعتبار سے 6 نمبر پہ آنے والا ملک ہے۔ اس کے باوجود یہ ملک غربت، کرپشن، خوراک اور صحت کے مسائل کا شکار ہے۔ اس بات کا اندازہ صرف اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انڈیا میں صرف 4% لوگ ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ انڈین روپے کو اس ملک کی کرنسی کہا جاتا ہے، اور 1 انڈین روپیہ پاکستانی 2.20 روپے کے برابر ہے۔ دوستو، کچھ دلچسپ اور حیران کن حقائق کی بات کریں تو انڈیا کے شہر الہ آباد میں ہر 12 سال بعد لگنے والا میلہ، جسے کمبھ کا میلہ کہا جاتا ہے، دنیا کا سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے، جس میں ایک اندازے کے مطابق 8 کروڑ لوگ جمع ہوتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا خاندان بھی انڈیا میں موجود ہے، جس کے سربراہ کا نام زیونات چنائی ہے۔ اس کی 39 بیویاں اور 94 بچے ہیں۔ اس کا گھر 4 منزلوں پر مشتمل ہے، جس کے 100 سے زائد کمرے ہیں، اور اس خاندان کا نام گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی سب سے چھوٹی لڑکی کا تعلق بھی انڈیا سے ہے، جس کا قد صرف 2 فیٹ ہے، اور اس کا نام جیوتی ایمگے ہے۔ اور دوستو، 2012 میں جیوتی ایمگے کا نام بھی گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کیا گیا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس ملک کی آبادی کتنی زیادہ ہے، اور اس آبادی کو ٹرانسپورٹ کے لیے ایک وسیع نیٹ ورک کی ضرورت ہوگی۔ اسی وجہ سے پورے انڈیا میں سڑکوں کا ایک وسیع جال پھیلا ہے، جو لوگوں کو سفر کے لیے سروسز فراہم کرتا ہے، اور سڑکوں کے جال کے اعتبار سے انڈیا دنیا کا 3را بڑا ملک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹرینوں کا استعمال بھی ایک کثیر تعداد میں اس ملک میں ہوتا ہے، اور اس اعتبار سے یہ دنیا کا 2 بڑا ملک ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں دنیا میں سب سے پہلے ہیروں کی تلاش انڈیا میں کی گئی، اور 21ویں صدی سے پہلے تک ہیرے صرف انڈیا میں ہی پائے جاتے تھے۔ انڈین فلم انڈسٹری، جسے بالی ووڈ کے نام سے جانا جاتا ہے، دنیا کی سب سے بڑی فلم انڈسٹری کہلاتی ہے، اور اس انڈسٹری سے کروڑوں لوگوں کا روزگار چلتا ہے۔ حیران کن بات دوستو، اس جدید ترقی کے دور میں بھی دنیا کا سب سے بڑا ڈاک سسٹم انڈیا میں واقع ہے، اور اس ملک میں 1,25,000 کے قریب پوسٹ آفس موجود ہیں۔ پوری دنیا میں استعمال ہونے والی USB ڈیوائس بھی بھارتی انجینئر اجے بٹ نے ایجاد کی۔ انڈیا کی سب سے بڑے بزنس مین کا نام
मुकेश अंबानी है। दोस्तों, मुकेश अंबानी को इंडिया का सबसे अमीर तरीन इंसान होने का एजाज़ भी हासिल है। इस मुल्क की बड़ी सनतों में टेक्सटाइल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, केमिकल, बायोटेक्नोलॉजी, स्टील, ट्रांसपोर्ट का सामान और सीमेंट शामिल हैं। इसके अलावा दुनिया के लोहे का 25% हिस्सा भी इंडिया में ही पाया जाता है। और आखिर में दोस्तों, इंडिया दूध पैदा करने वाला दुनिया में सबसे बड़ा मुल्क है, जबकि चाय की पैदावार के एतबार से ये दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। आपको इसमें ऐसी कौन सी बात पता चली जिसका आपको पहले इल्म नहीं था? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपसे मुलाकात अगली वीडियो में होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।